program is brought to you by in association with I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it. I've always believed life is greater with opportunities in my hands. The ground to realize my children's dream. Supporting the family with my own means. With stability. A bit of luxury. A secure future for them. And a fully rewarding life for me. Just the way I planned for it. वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक पे जाने से पहले उमर साहब हमें रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के बारे में कुछ बता रहे थे. आइए बात को वहीं से कंटिन्यू करते हैं. जी उमर साहब. ब्रेक से पहले जो मैंने बताया था वो ये कि इस्लामिक बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस का ऑडिट का क्या है और तकाफुल का. इसके अलावा हमारे यहाँ दो और किस्म के इस्लामिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बहुत कॉमन है, इस्लामी म्यूचुअल फंड और मुदारबास. अच्छा, इस्लामिक म्यूचुअल फंड जो हैं उनकी बिलउमूम जो ट्रस्ट डीड होती है, जो उनका फॉर्मेशन डॉक्यूमेंट है, उसके अंदर बिलउमूम ये लिखा होता है कि उनका शरिया ऑडिट होगा. अच्छा, इनमें से ज्यादातर में यही लिखा है कि एक्सटर्नल ऑडिटर ही शरिया ऑडिट करेगा और बाद में ये ऑप्शन ओपन है. तो कुछ बैंक्स कुछ म्यूचुअल फंड्स ऐसे हैं जिनका शरिया ऑडिट एक्सटर्नल ऑडिटर्स करते हैं और कुछ का उनके अपने शरिया एडवाइजर्स ही करते हैं. दोनों तरह की हमें एग्जांपल्स मिलती हैं. ठीक है. मुदारबा एक ऐसा सेक्टर है जिसमें अब तक ये चीज शुरू नहीं हुई, सिवाय इसके कि एक आध मुदारबे ने अभी प्रैक्टिकली इस चीज को एज अ पायलट प्रोजेक्ट एक टेस्ट बेसिस पे करवाना शुरू किया है एक आध मुदारबे ने. लेकिन ये कि मुदारबास के लिए भी कुछ अभी रेगुलेशंस आए हैं, लेकिन वो एक्सटर्नल नहीं बल्कि इंटरनल शरिया ऑडिट रिक्वायर कर रहे हैं. ठीक है. अच्छा, कमिंग बैक टू द बैंक्स जिस पे हमारा आज का फोकस है, बैंक्स का इस वक्त क्या है, यानी बैंक्स का फिर शरिया ऑडिट होता है नहीं होता, कैसे होता है. देखिए, बैंक के लिए स्टेट बैंक्स ने 2008 मार्च में इंस्ट्रक्शंस एंड गाइडलाइंस फॉर शरिया कंप्लायंस इशू की थी. ठीक है. ये गाइडलाइंस प्राइमरीली एओफी के स्टैंडर्ड्स की बुनियाद पे हैं, यानी बड़ी हद तक सिमिलर गाइडलाइंस प्रोवाइड करती हैं. इनमें ऐसा है कि इन्होंने दो स्पेसिफिक फंक्शन रिक्वायर किए हैं. एक है शरिया कंप्लायंस फंक्शन और एक है इंटरनल शरिया ऑडिट फंक्शन. ठीक है. थोड़ा सा फर्क भी समझ लें. शरिया कंप्लायंस फंक्शन इज एन ऑनगोइंग एक्सरसाइज एंड विच हैज टू बी सुपरवाइज्ड बाय द शरिया एडवाइजर. शरिया एडवाइजर ने उस पूरा, यानी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो देखे कि बैंक के इंटरनल कंट्रोल स्ट्रक्चर के अंदर शरिया कंप्लायंस का पूरा मैकेनिज्म मौजूद है ताकि ओवरऑल तमाम चीजें, तमाम ट्रांजैक्शन शरीयत के मुताबिक चलती रहे. ठीक है. ठीक है. ये हो गया शरिया कंप्लायंस फंक्शन और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी शरिया एडवाइजर जो बैंक का है उसी के पास. ठीक, समझिए. दूसरी साइड पे हमारे पास है इंटरनल शरिया ऑडिट फंक्शन. देखिए, जैसे इंटरनल ऑडिट फंक्शन होता है ना, इट्स अ इंडिपेंडेंट फंक्शन, इट्स नॉट सब्जेक्ट टू मैनेजमेंट. मैनेजमेंट के अंडर में नहीं आता, ये ऑडिट कमेटी को रिपोर्ट करता है. इसी तरीके से इंटरनल शरिया ऑडिट फंक्शन भी पार्शियली इंडिपेंडेंट है, एटलीस्ट इट इज सपोज टू बी. मतलब शायद इस पे अमल उतने अच्छे तरीके से ना हो रहा हो, लेकिन जो स्टेट बैंक ने डिफाइन किए गाइडलाइंस उनके मुताबिक ये फंक्शन ऑडिट कमेटी को रिपोर्ट करता है. या तो ये पार्ट ऑफ इंटरनल ऑडिट डिपार्टमेंट बनेगा या बैंक अपना अलग बनाएंगे, ये उनकी मर्जी पे है, डिपेंडिंग ऑन साइज एंड नेचर ऑफ ऑपरेशंस. ठीक है. ये फंक्शन जो है ये शरिया एडवाइजर को रिपोर्ट नहीं करेगा बल्कि इंडिपेंडेंट होगा, लेकिन उससे सिर्फ गाइडलाइंस लेगा, मसलन डिसीजन मेकिंग. क्योंकि फॉर एग्जांपल इंटरनल शरिया ऑडिट डिपार्टमेंट ने कोई इश्यूज निकाले, उनकी रिपोर्ट में कोई इश्यूज आए, तो ये फैसला कौन करेगा कि भाई ये इश्यूज सही हैं और इन पे क्या फैसला होना चाहिए, इनकम चैरिटी करनी है या ट्रांजैक्शन सही है या ट्रांजैक्शन रिवर्स करनी है. इन सारी सूरतों में शरिया एडवाइजर विल बी द डिसीजन मेकर, बट दिस फंक्शन विल बी रिपोर्टिंग टू द इंटरनल ऑडिट और डायरेक्टली टू द ऑडिट कमेटी. ठीक है. तो ये है हमारा बिल्कुल समराइज फॉर्म में अगर मैं आपको बताऊं इस वक्त का फ्रेमवर्क. अलबत्ता जैसे पहले मैंने अर्ज किया कि एक्सटर्नल शरिया ऑडिट की गाइडलाइंस आई हुई हैं, ड्राफ्ट आई थी, और वो ड्राफ्ट का फाइनलाइजेशन बहरहाल स्टेट बैंक के पार्ट पे पेंडिंग है गुज़िश्ता कुछ अरसे से. ठीक है. ठीक. राहिल साहब, आपसे एक सवाल कि
اگر کوئی بیسک وجہ پوچھوں کہ ایکسٹرنل شریعہ آڈٹ کی بنیادی ضرورت کیا ہے؟ دیکھیں جس ہم یہ بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ ڈفرینٹ رولز ہوتے ہیں. ایک اگر آپ فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں یا ایون کوئی بھی انسٹیٹیوشن میں آپ چلے جائیں تو جیسے آپ نے کہا کہ ٹرسٹ فیکٹر ہوتا ہے ایک تو بزنس کرنے کے لیے اس انسٹیٹیوشن کے ساتھ. صحیح ہے. اب اس ٹرسٹ فیکٹر کس طرح لایا جا سکتا ہے؟ یا تو میں آپ کو جانتا ہوں, ٹھیک ہے, جس انسٹیٹیوشن سے میں بزنس کرنا چاہتا ہوں تو میں اس کو جانتا ہوں, آئی نو دا انسٹیٹیوشن ان سائڈ آؤٹ. یا میرے کو اور ایسے فیکٹرز ہوں کہ آئی نو کہ یار مینجمنٹ صحیح ہے یا ان کا پروڈکٹ صحیح ہے یا کوئی ایسی چیز جس میں ٹرسٹ لیول بنا سکے. ٹھیک ہے. When you're talking about financial institution and when the institution is huge, where you cannot have a relationship with the institution on that personal level, then there is an external requirement کہ وہ assure کرا سکے, کوئی ایک ایسی institution جو assure کرا سکے کہ yes, what you are doing with them or what they have told you is what they are doing. تو ایک assurance ہوتی ہے کہ بھئی کہ جو آپ نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہے یا جو آپ جیسا ان کا کام کرنے جا رہے ہیں وہ اسی طرح ہی کام کر رہے ہیں. تو آپ کا ایک یہ ایکسٹرنل ایک آپ کہتے ہیں کہ ایکسٹرنل ریکوائرمنٹ یہاں سے آ جاتی ہے کہ بھائی آئی نیڈ این ایشورنس فرام اے تھرڈ پارٹی وچ آئی کین ٹرسٹ سے کہ بھائی جو میری آپ کے ساتھ ڈیلنگ تھی وہ اس حساب سے ہی جو ہم نے کرنی تھی. کیونکہ آئی کین ناٹ گیٹ انوالوڈ ان ڈیلی فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ٹرانزیکشن. میں جا کے چیک نہیں کر سکتا کہ آپ نے جو سیونگ اکاؤنٹ میں میں نے پیسہ رکھا تھا وہ ایچ اینڈ ایوری ٹرانزیکشن کہاں ہوئی, کیسے ہوئی, کیا کرا, اس کے ساتھ کتنی انکم جنریٹ ہوئی. That is not my interference. میری انٹرفیرنس نہیں ہوتی. So I would require by law I have a facility of a fiduciary auditor to go out and on my behalf check it out on a third party basis, non-biased basis پہ رہ کے وہ چیک کرے کہ ہاں یہ ٹرانزیکشن جو کی تھی that is correct. تو یہ نیڈ ہے ایک آڈٹ کی. When we talk about Sharia audit, that is restricted to of Islamic institution, more specifically جب ہم ڈسکس کریں اسلامک بینکنگ انسٹیٹیوشن. تو اب اس کی ایکسٹرنل نیڈ کیوں آئی؟ پہلے جیسا ہوتا تھا کہ بھائی ہم ٹرسٹ کرتے تھے کہ یار اسلامک بینک کھلی ہے تو وہ اسلامک ٹرانزیکشن کرے گی, تو وی ور کسٹم کہ یار چلو اسلامک بینک کھل گئی, ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا, ہم نے اسلامک بینک کو پیسہ دے دیا. آج وہ پوزیشن نہیں ہے. پیپل ہیو گاٹ اویئر آف دا سچویشن کہ ایک انسٹیٹیوشن پہ ٹرسٹ بنانے کے لیے یو نیڈ اے تھرڈ پارٹی ایشورنس. اچھا, اگر مجھے کسی بینک سے ڈیل کرنا ہے تو آئی ہیو ناؤ 20 آپشنس. وی ہیو 5 اسلامک بینکس, وی ہیو 15 کنوینشنل بینکس آپریٹنگ دا اسلامک ونڈوز. تو آئی نیڈ ٹو ہیو سم ون ٹو ٹیل می کہ یس دے آر کمپلائنگ ود دا شریعہ لا, ویدر مائی منی وٹ آئی ایم کیپنگ ود دیم از اکارڈنگ ٹو شریعہ کمپلائنٹ. ایکسٹرنل کی کیوں ریکوائرمنٹ آتی ہے کہ اگر انٹرنل بندہ ابھی جس طرح ہوتا ہے انڈسٹری میں کہ انٹرنل شریعہ آڈٹ ہوتا ہے, شریعہ ایڈوائزرز کو آڈٹ کرتا ہے, وہاں پہ ہمارے لیے کانفلکٹ آف انٹرسٹ آ جاتا ہے کہ یار جو امپلائی ہے جو بینک ٹیکنیکلی امپلائی ہے, پریکٹیکلی ایک امپلائی ہے, ٹیکنیکلی ناٹ, پریکٹیکلی ایک امپلائی ہے جو شریعہ ایڈوائزر کہلاتا ہے بینک کا, وہی اگر اپنی رپورٹ دے دیتا ہے کہ بھائی ہاں یہ سب چیزیں صحیح چلی تھی تو اس میں ایک حد تک تو مجھے ایک ٹرسٹ فیکٹر تھا. بٹ when we are expanding our business, when we are doing international global trade, when we are talking about multi-million-dollar transactions, اس کے اندر there is a need for an external party to go and check for that. So that is the basic need for any transaction. Either be you are doing a transaction on a lending perspective, financing لینے جا رہے ہیں یا financing کر رہے ہیں, whatever it may be. The need for an external audit is just to assure that the trust factor which you have is there. Like اس trust factor کو assure کرانے کے لیے یہ چیز کرائی جاتی ہے. If you allow me just a little bit a point I would like to add here. دیکھیں اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ انسٹیٹیوشن کا سائز بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے. مثلاً میں نے اور آپ نے ڈیلنگ شروع کی اور میں صرف آپ کے ساتھ کام کر رہا ہوں تو آئی کین ٹرسٹ یو, آئی نو یو, آئی کین ٹرسٹ یو. اور اگر میں ضروری سمجھوں گا تو آڈٹ کراؤں گا, ورنہ ممکن ہے آپ کے ساتھ میں بغیر آڈٹ کے بھی کام چلا لوں. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ایکسٹرنل آڈٹ, نارمل فائنینشیل, ٹھیک ہے نا. جب انسٹیٹیوشن گرو اپ ہوئے تو ریگولیشنز لانے پڑے کہ بھائی آڈٹ کرانا مسٹ ہے. کیوں؟ تاکہ ٹیکس میں صحیح فگر جائیں, تاکہ جو شیئر ہولڈرز میں ڈسٹریبیوشن ہو وہ صحیح ہو. دنیا بھر میں جب انڈسٹریز ایوالو ہوئی, کارپوریٹ سیکٹر ایوالو ہوا تو آڈیٹر کی ریکوائرمنٹس آئیں. سیم از دا سچویشن ہیئر. دیکھیں جب اسلامک بینکنگ اسٹارٹ لے رہی تھی تو بھائی لوگ عام آدمی کہتا تھا کہ میں
فلاں صاحب پر اعتماد رکھتا ہوں, وہ اگر اس چیز کو شروع کرا رہے ہیں تو یقیناً یہ ایک نیکی کا کام ہے, میں اس میں جاؤں گا. جی بالکل. اچھا, بہت چھوٹی سی انڈسٹری تھی, 2 برانچیں ہوتی تھی, وہ بیٹھے ہوئے خود دیکھتے تھے, آدھی ٹرانزیکشن شریعہ ایڈوائزر خود چیک کر رہا ہوتا تھا, نہ کنٹرولز ہیں نہ سسٹمز ہے, بس ایک فرد ہے بیٹھا